अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू बेत कॉस्मिक वाइड्स। कायनात के पुरस्रार खाली मुकामात। कायनात की ये जगह बहुत ही तवील, सर्द, तारीक तरीन, बज़ाहिर खाली और वीरान है। तवील इतनी कि करोड़ों नूरी सालों की भी सांसें थम जाएं मगर फासले ना मिटें। तारीक इतनी कि हाथ को हाथ सुजाई ना दे। सर्द इतनी कि सांसें तो सांसें सोचे भी जम जाएं। वीरान और खाली इतनी कि तन्हाइयाँ भी घबरा कर अपने सर फोड़ने लगें। साया भी जब साथ छोड़ जाए, ऐसी है तन्हाई। इस मिसरे की हकीकत कायनात की इन खाली जगहों पर पहुंचकर सही मायनों में खुलेगी। अरबों कहकशाएं और खरबों जगमगाते गरमाते सितारों के होने के बावजूद ये कायनात बहुत ही तारीक, सर्द और वीरान है। कॉस्मिक वाइड क्या है? ये कायनात के ऐसे पुरस्रार मुकामात हैं जहाँ इंतहा दर्जे की तारीकी और वीरानी है। कॉस्मिक वाइड दरअसल गैलेक्टिक फिलामेंटस बड़े पैमाने पर फैले कायनाती स्ट्रक्चर के दरमियान मौजूद नहायत वसी और अरीज खाली जगह हैं जहाँ बहुत ही कम कहकशाएँ होती हैं। जब ज़्यादातर लोग बिग बैंग के बाद की कायनात के फैलाव को जहन में लाते हैं तो इन्हें तसव्वुर में कहकशाएँ एक दूसरे से दूर भागती हुई महसूस होती हैं। कायनात के इस फैलाव का तसव्वुर छोटे पैमाने पर तो बिल्कुल दुरुस्त है, मगर बड़े पैमाने पर कायनाती स्ट्रक्चर का तसव्वुर ही एक अलग और दिमाग हिला देने वाला और हमारे 14 तबक रोशन कर देने वाला तसव्वुर है। जब आप अरबों नूरी साल पर फैली कायनात को एक मुरब्बा शक्ल के डब्बे में अपने मोबाइल स्क्रीन पर देखते हैं तो ये एक बहुत बड़ा कायनाती स्ट्रक्चर कम और एक लजीज सा स्पॉन्ज केक ज़्यादा लगता है, मगर इसके बरक्स ये स्ट्रक्चर कितना दिल दहला देने वाला और देव हैकल है, इसका तसव्वुर भी शायद मुमकिन नहीं। इस कायनाती स्ट्रक्चर में बड़े बड़े कहकशाई धागे, गैलेक्टिक फिलामेंटस और दीवारें हैं जिनके दरमियान वसी खला मौजूद है। इन कायनाती खलाओं को समझने के लिए ये जानना ज़रूरी है कि ये कायनाती स्ट्रक्चर इस तरह क्यों है, ये कायनात ऐसे जुड़ी हुई, ऐसे जालनुमा शक्ल की क्यों है। इसके लिए आपको माजी की जानिब ख्याली टाइम ट्रैवल करके इब्तदाई कायनात बल्कि इब्तदाई कायनाती नुक्ता पर पहुंचना होगा। जब कायनात एक खुरूदनी नुक्ता में मरकूज़ थी, फिर बिग बैंग हुआ और कायनात एक सेकंड से भी पहले इंतहाई गर्म प्लाज्मा के एक खित्ते में बदल गई। इस खित्ते में स्पेस टाइम में क्वांटम उतार चढ़ाव बहुत मामूली था, अगरचे ये इलाके कसाफत में ज़्यादातर यकसा और बहुत मामूली फ़र्क के साथ था, लेकिन जैसे जैसे कायनात फैलती गई ये फ़र्क भी बढ़ता गया। जो चीज़ छोटे पैमाने पर मादे की कसाफत के मामूली फ़र्क पर शुरू हुई वो मादे की ज़्यादा और कम कसाफत वाले इलाकों में बदल गई और अब 13 अरब 80 करोड़ साल बाद हम यहाँ मौजूद हैं और देख रहे हैं कि ये खुरूदनी नुक्ता कितने बड़े पैमाने पर फैल गया है। हमने देखा है कि कहकशाएँ एक दूसरे से अलग अलग नहीं होती, बल्कि कहकशाई दागों और दीवारों की सूरत में एक दूसरे से मिली हुई हैं और ये मिलाप हमारी सोच से भी कहीं बड़े स्ट्रक्चर पर बना हुआ है और इन दागों का दरमियानी खला इससे भी बड़ा है। द ग्रेट नथिंगनेस। पहली बार 1970 में फल्कियात दानों को इन कायनाती खलाओं पर सोचने का मौका मिला जब बड़े पैमाने पर कायनाती सर्वे किए जा रहे थे। इस बात का अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि कहकशाएँ कितनी तेज़ी से हमसे दूर हो रही हैं। तब ही इन पर यह राज खुला कि कायनात में कहकशाओं की तकसीम एक जैसी नहीं है। कुछ कहकशाएँ एक दूसरे के करीब थी, दरमियान में बहुत बड़ा गैप कॉस्मिक वाइड और इसके बाद एक और क्लस्टर मौजूद था। ये कायनाती खला हकीकत में मुकम्मल खाली भी नहीं है। इनकी कसाफत कहकशाई इलाकों से कम है। ये कसाफत कायनाती मादे की औसत कसाफत का 10वां हिस्सा है,
جس کا مطلب ہے ان خلاؤں میں جس دھول کے بادلوں کے ساتھ ساتھ ڈارک میٹر بھی موجود ہو سکتا ہے۔ اب تک کا سب سے بڑا کاسمک وائڈ جسے ہم جانتے ہیں وہ ہے جینٹ وائڈ۔ یہ ہم سے 1.5 بلین نوری سال دور ہے۔ اس کا ڈایا میٹر 1 بلین نوری سال ہے۔ یہ اسٹرکچر اتنے بڑے پیمانے پر سائنسدانوں نے بے بس ہو کر اس کا نام بڑے پن کی آخری حد یعنی کہ دی اینڈ آف گریٹنس رکھ دیا، یعنی کہ اس سے بڑی کوئی چیز نہیں کائنات میں۔ بعض فلکیات دان کہتے ہیں جیسے جیسے کائنات پھیلے گی ان کہکشانی داغوں اور دیواروں کا حجم بھی بڑھے گا۔ بہت زیادہ کھنچاؤ کی وجہ سے آخر داغیں اور دیواریں ٹوٹ جائیں گی اور تمام وائٹ ایک دوسرے سے مل کر ایک بہت بڑے سپر وائٹ کی تشکیل کریں گے، جس میں صرف کشش ثقل میں بندھی ہوئی کہکشاؤں کے کلسٹر ہی سمندر میں جزیروں کے مثال رہ جائیں گے۔ قابل مشاہدہ کائنات کا یہ مکمل اور بڑا اسکیل دماغ کی چولہوں کو ہلا دینے کے لیے کافی ہے۔ ایک اور جسم میں صلاحیت پیدا کرنے والی بات یہ ہے کہ ہم بھی ایک ایسے ہی کسی سپر وائٹ کے ایک عام سے سپر کلسٹر ورگو کے ایک چھوٹے سے لوکل گروپ کی ایک ادنا سی کہکشاں کے ایک بازو پر موجود ایک معمولی سے نظام شمسی کے ایک بونا سے سیارے زمین کے ایک چھوٹے سے خطے میں آباد لاکھوں زندگی کی انواع میں موجود ایک نوع ہے۔ اتنی بے وقتی اور بے حیثیت ہونے کے باوجود بقول کارل سیگان ہم میں سے ہر ایک معمولی سے معمولی رتبے کا مالک انسان بھی بہت قیمتی ہے، کیونکہ ان اربوں کہکشاؤں کے کھرب ستاروں میں کہ لامحدود حد تک کے موجود سیاروں میں کہیں بھی آپ کو اس جیسا انسان نہیں ملے گا۔ میرا اپنا خالص ذاتی خیال یہ ہے کہ ہم انسان ہی فقط قیمتی نہیں بلکہ اس سیارے پر آباد ہر ایک نوع بیش قیمت ہے۔ اگر آپ بے خبری میں اپنے قدموں تلے کسی کیڑے مکوڑے یا چیونٹی کو بھی کچل دیتے ہیں تو بھی ایک ناقابل تلافی نقصان کر جاتے ہیں، کیونکہ ابھی تک سیارہ زمین کے علاوہ کہیں کسی کیڑے مکوڑے کا وجود بھی تو ثابت نہیں کیا جا سکا۔ پچھلی چند دہائیوں میں فلکیات دانوں نے جدید ترین 3D کائناتی نقشے کے ماڈل بناتے ہوئے سلوان ڈیجیٹل اسکائی سروے جو 2009 میں اپڈیٹ ہوا ہے نے کائنات کا اب تک کا سب سے درست نقشہ ترتیب دیا ہے، اور چند سال میں سائنوپٹک سروے ٹیلیسکوپ اس نقشے میں مزید سدھار لائے گی۔ گریٹ نتھنگ بھی دراصل ایک کاسمک وائڈ ہی ہے جسے بوٹس وائڈ بھی کہتے ہیں۔ یہ بھی ایک سپر وائڈ ہے۔ یہ زمین سے 700 ملین نوری سال دور ہے۔ سائنسدانوں نے اس کے اندر 60 کے قریب کہکشائیں دریافت کی ہیں جو کہ اس کی وسعت کے آگے آٹے میں نمک کے برابر کی بھی حیثیت نہیں رکھتے۔ بوٹیس وائڈ کا ڈایا میٹر تقریباً 330 ملین نوری سال ہے جو کہ قابل مشاہدہ کائنات کا 0.27% ہے۔ ہرکولیس سپر کلسٹر اس کے کنارے کے انتہائی نزدیک موجود ہے۔ بوٹیس وائڈ کی تصاویر میں ایک سیاہ رنگ کا اسٹرکچر دکھایا جاتا ہے۔ یہ دراصل سیاہ نیبولا ہرناڈ 68 ہے۔ یہ اتنے کثیف اور سیاہ گہرے مولیکیولر بادلوں پر مشتمل ہے کہ یہ اپنے اندر سے روشنی کو بھی گزرنے نہیں دیتا۔ یہ ہماری کہکشاں ملکی وے کے اندر ہی موجود ہے، زمین سے 500 نوری سال دور اور آدھے نوری سال جتنا محیط رکھتا ہے۔ امید کرتے ہیں یہ ویڈیو بھی آپ کے لیے معلوماتی رہی ہوگی۔ چینل پر نئے ہیں تو لائک اینڈ سبسکرائب کا بٹن ہٹ کر دیں تاکہ ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔